अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद शहबाज हैदर और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल शीन। नाज़रीन, हमेशा की तरह आज भी आपके लिए बहुत अच्छी स्टोरी लेकर आया हूं। स्टोरी कुछ यूँ है कि एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी किसी के साथ मिलकर पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट कर लेते हैं किसी बिज़नेस में, और बाद में उनको मालूम होता है कि वो जो उनके साथ पार्टनर था उसने बैंक के अमले के साथ मिलकर उनको अरबों रुपए का नुकसान पहुंचाया और जैली अकाउंट्स भी बनवा लिए कंपनी के, जिसमें इन्वेस्टमेंट करने वाला और सिर्फ पाकिस्तानी और दूसरा पार्टनर जो था वो दूसरा डायरेक्टर जो पाकिस्तानी है जिसने फ्रॉड किया है। तो ये सब जानने के लिए हमारे साथ बैंकिंग एंड कॉर्पोरेट लॉयर मौजूद हैं जिनका नाम है मलिक फरहान बाबर। मलिक फरहान साहब, मुझे ये बताइएगा कि ये मामला है क्या, किस तरह से पेश आया, ये वारदात, ये वाकया किस तरह से पेश आया? जी, ये केस कुछ यूँ है कि एक अली रजा अल्ताफ साहब जो हैं वो ओवरसीज बिजनेसमैन हैं, ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, वो दुबई बेस्ड हैं। उनका बिजनेस है मेगा कंस्ट्रक्शंस का दुबई के अंदर और डिफरेंट और कंट्रीज के अंदर। तो एक पाकिस्तानी कंपनी है जेलकॉन इंजीनियरिंग के नाम से, जो कि शेख अजहर अली जिसके चीफ एग्जीक्यूटिव थे, उन्होंने अली रजा अल्ताफ साहब को मिलाइन करके इनसे कन्विंस किया इनको कि आप पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करें, और इन्होंने अपनी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करवाई और उनको डायरेक्टर बना दिया। तो उनको डायरेक्टर बनाने के बाद चूंकि वो दुबई बेस्ड हैं, वो पाकिस्तान में आना जाना कम होता है, तो उनकी एब्सेंस में, अली रजा साहब की एब्सेंस में, इन्होंने जाली दस्तखत करके बैंक अल्फला के ऑफिशियल्स के साथ मिलके, हाईअप्स के साथ मिलके जाली बैंक अकाउंट्स, 3 अदद बैंक अकाउंट्स खुलवा दिए, 2 साहिबाल में, 1 लाहौर। और इन जाली अकाउंट्स के थ्रू इन्होंने अरबों रुपए की करप्शन की है। इन्होंने ये अमाउंट्स जो हैं ये इलीगली इन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग के लिए यूज की हैं। जो एसेट थे कंपनी के उनको साइफन ऑफ किया है, और ये अकाउंट्स इन्होंने फ्रॉडुलेंटली खोले हैं फेक डॉक्यूमेंट्स की बेस के ऊपर। ठीक है। और इसकी बाबत जो है ऑलरेडी एक फोरेंसिक रिपोर्ट आ चुकी है। एफआईए में दरखास्त दायर की गई थी जिसके ऊपर एफआईए ने इन्वेस्टिगेशन की, उन्होंने अपनी इंक्वायरी की और उसके बाद उन्होंने एक एफआईआर लॉन्च कर दी बैंक ऑफिशियल्स के, जो कि बैंक अल्फला के मुलविस तमाम मुलाजिमीन थे उनके खिलाफ और शेख अजहर के खिलाफ। और लेकिन अभी इशू ये है कि अभी तक बैंक अल्फला के जो हाईअप्स हैं वो अभी तक अपने इन मुलविस मुलाजिमीन की ना सिर्फ पुश्तपनाही कर रहे हैं बल्कि वो अली रजा को डिसहार्ट कर रहे हैं, और वो इस फ्रॉड के साथ खड़े हुए हैं, ना कि उस मजलूम आदमी के साथ जिसके के अरबों रुपए का गबन हो गया एक ओवरसीज पाकिस्तानी के अमाउंट्स के साथ। मलिक साहब, मुझे ये बताइए कि ये जो आपके क्लाइंट हैं ओवरसीज पाकिस्तानी जो हैं, ये पाकिस्तान नहीं आए इस दौरान, जिस दौरान ये सारा कुछ होता रहा? जी, ये जाली अकाउंट्स खुले हैं बैंक अल्फला के 2018 और 2019 के अंदर। ठीक है। जबकि ये जो अली रजा साहब थे ये 2017 से लेके 2021 तक कभी पाकिस्तान नहीं आए। उनकी पासपोर्ट हिस्ट्री बताती है कभी पाकिस्तान नहीं आए। तो एक बंदे की एब्सेंस में उसके अकाउंट खुल जाना वो पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि बैंकिंग के प्रोसीजर के तहत बड़े हार्ड एंड फास्ट गाइडलाइंस होती हैं, स्टेट बैंक के पैरामीटर्स हैं, और एक प्लेथोरा ऑफ लिस्ट है, एक लंबी लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स है जो प्रोवाइड करनी होती है। फिर बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन लाजमी होती है कि किसी भी अकाउंट को खुलवाने के लिए। और इन ऑफिशियल्स ने, ये बैंक मुलाजमीन ने, बैंक अल्फला के मुलाजमीन ने शेख अजहर के साथ मिलके इन तमाम प्रोसीजर्स को, तमाम गाइडलाइंस को बाईपास किया, जाली डॉक्यूमेंट्स बनाए और अली रजा साहब के फेक मेडिकल सर्टिफिकेट्स बनाए, और उन सर्टिफिकेट्स, फेक जाली दस्तावेजात की बिना पे उस बायोमेट्रिक को भी अवॉइड किया। तो आपके जो क्लाइंट हैं वो, उन्हें कब पता चला था कि ये सारा मामला हो चुका है? जी, ये इनको जब 2021 में ये फॉर द फर्स्ट टाइम पाकिस्तान वापस आए, इन्होंने जब कंपनी के मामलात को देखे, इन्हें डॉक्यूमेंटेशन ने इन्होंने मांगना शुरू की, तो इनको तब पता चला कि शेख अजहर साहब ने इनकी गैर मौजूदगी में इस फ्रॉड के अलावा और दीगर कई फ्रॉड कर रखी है। ठीक है। तो वो आहिस्ता आहिस्ता जब वो चीजें खुलती गई तो सामने आया कि ये फ्रॉड जो था बैंक मुलाजमीन की इन्वॉल्वमेंट के साथ हुआ। ठीक है। और जैसे ही पता चला तो हमने फौरन एफआईए में दरखास्तें दी, जहां जहां जो जो लीगल फोरम्स अडॉप्ट कर सकते थे हमने किए। हमने बैंक अल्फला को भी नोटिस जारी किए, लीगल नोटिस जारी किए, लेकिन आज तक बैंक अल्फला ने ना तो किसी नोटिस का रिप्लाई किया और ना ही आज तक इसने कोई कार्रवाई की, और ना ही इन मुलाजमीन के खिलाफ कोई किसी किस्म की कोई इंक्वायरी, डिपार्टमेंटल इंक्वायरी कंडक्ट की। ठीक है। तो मलिक साहब, मुझे ये बता दें कि ये जो बैंक अकाउंट्स खुलवाए जाते हैं यहाँ पाकिस्तान में, तो बैंकिंग सिस्टम जो है वो काफ़ी अच्छा है,
تو یہاں پہ جب بینک کسی بھی بینک میں اکاؤنٹ اوپن کروانے کے لیے جایا جاتا ہے تو اس کا کافی لمبا پروسیس ہوتا ہے، اور جس بندے کا اکاؤنٹ کھولنا ہوتا ہے اس بندے کا وہاں پہ ہونا بہت ضروری ہوتا ہے، کیونکہ اس کے ایک تو سائن چاہیے ہوتی ہے، دوسرا تھمب امپریشن جو ہے وہ بھی چاہیے ہوتا ہے. تو یہ سارا معاملہ کس طرح سے ہو گیا، ان کے بغیر ہی سارے اکاؤنٹس کھل گئے؟ جی آپ نے بالکل ٹھیک کہا ہے. یہاں پہ کسی عام آدمی نے بھی اکاؤنٹ کھلوانا ہو تو بینک والے اس کی ناک کی لکیریں نکلوا دیتے ہیں. بڑا مشکل پروسیجر ہوتا ہے، وہ پوری ویریفیکیشن کرتے ہیں، بزنس ویریفائی کیا جاتا ہے، اس بندے کی پرسنل ایگزسٹنس ویریفائی کی جاتی ہے کہ بندہ زندہ ہے کہ مرا ہوا ہے، اس کا اسٹیٹس کیا ہے، کاروبار کہاں پہ ہے، اور کوئی ریفرنس مانگے جاتے ہیں. تو یہ کوئی انڈیویجول اکاؤنٹ نہیں تھا، یہ ایک کمپنی کا اکاؤنٹ تھا، اور کمپنی کے اوپر ریگولیٹر SECB بیٹھا ہوا ہے، اسٹیٹ بینک کے ریگولیشن ہیں، وہ یہ ریکوائر یہ کرتے ہیں کہ کمپنی کے تمام جو بورڈ ممبران ہیں، جو تمام ڈائریکٹرز ہیں، وہ ان پرسن بینک میں موجود ہوں گے، ان کے سگنیچرز ہوں گے. ان سگنیچرز کو بینک آفیشلز اپنے سامنے ویریفائی کریں گے، اور اس کے بعد پھر بایو میٹرک ویریفیکیشن کی جائے گی تاکہ نادرا کے ریکارڈ سے بھی وہ ان کا ریکارڈ سنک ہو. لیکن اس فراڈ کے اندر چونکہ بینک ملازمین پہلے سے ملوث تھے، یہ تمام چیزیں پری پلانڈ تھیں اور اس میں ہائی اپس تک انوالو تھے، لہٰذا تمام پروسیجرز کو ایک ردی کے ٹوکرے میں پھینک دیا گیا. کسی پروسیجر کو، کسی گائیڈ لائن کو فالو نہیں کیا، اور یہ ان اٹ سیلف ایک بہت بڑا جرم ہے اسٹیٹ بینک کے ریگولیشنز کے مطابق بھی. اور ایک بینک جیسا کہ ادارہ جس سے آپ یہ توقع کرتے ہیں کہ آپ کی رقم رات کو اکاؤنٹس میں محفوظ بیٹھی ہے، آپ بے فکر کاروبار کریں، لیکن بینک جیسے کہ ادارے نے اس رقم کے ساتھ جو غبن کیا ہے، جو فراڈ کیا ہے، جو فیک ڈاکومنٹیشن کی ہے، اس سے نہ صرف پوری بزنس کمیونٹی کا جو ٹرسٹ ہے وہ شیٹر ہوتا ہے، بلکہ جو اوورسیز پاکستانی جو کہ اپنی ہارڈ ارنڈ منی یہاں پہ پاکستان میں انویسٹ کرتے ہیں، یہ ان کے اعتماد کو بھی ٹھیس ہے کہ پوری بزنس کمیونٹی اور پوری اوورسیز پاکستانی کمیونٹی اب وہ پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنے سے پہلے 1000 دفعہ سوچیں گے، اور اس کا نقصان صرف ایک آدمی کو نہیں، یہ پوری نیشن کو نقصان ہے اس کا. فرحان بھائی مجھے یہ بتائیں گے کہ یہ جو ابھی تک جو نقصان سامنے آیا ہے، جو ابھی تک دیکھا گیا ہے، وہ کتنا نقصان جو ہے وہ آپ کے کلائنٹ کا ہو چکا ہے؟ جی ابھی تک تو یہ تقریباً 1 ارب کے قریب رقم بن رہی ہے، لیکن چونکہ ابھی انویسٹیگیشن اس کی جاری ہے تو FIA جب جیسے جیسے انویسٹیگیٹ کرتا جائے گا، اس کی تہہ میں جائے گا تو مزید رقم ابھی سامنے آئے گی. ابھی اس سے 2 اکاؤنٹس کا ڈیٹا سامنے آیا ہے. ایک ڈالر اکاؤنٹ بھی کھولا گیا تھا، اس ڈالر اکاؤنٹ میں کتنا غبن کیا ہے وہ بھی سامنے آنا باقی ہے. تو یہ تو 1 ارب سے زیادہ اماؤنٹ ابھی سامنے آ چکی ہے، اور آگے بھی تفتیش ہونا باقی ہے، اور اس کے بعد پتہ چلے گا کہ مزید کون کون سے لوگ ملوث تھے اس میں، اور مزید کتنی رقم اس میں فراڈ کی گئی ہے. تو آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں ہمارے پروگرام میں، کیا کہنا چاہیں گے اس کے علاوہ؟ جی میرا تو آپ کے پلیٹ فارم سے، آپ کے پروگرام کے توسط سے پیغام یہی ہے کہ جب بھی کوئی انویسٹمنٹ کرے تو بلائنڈ ٹرسٹ نہ کریں، اور جو ارباب اختیار ہیں ان سے میرا مطالبہ یہ ہے کہ ایک اوورسیز پاکستانی ہے جس نے اپنی رقم یہاں انویسٹ کی ہے، اس کے اعتماد کو ٹھیس پہنچی ہے، اس کا نقصان ہوا ہے، تو ایک تو یہ بینک کو مجبور کیا جائے کہ جو سول لائبلٹی ہے بینک اس کو آن کرے، اس نقصان کی بھرپائی کرے تاکہ تمام اوورسیز کمیونٹی کا جو اعتماد ہے وہ بحال ہو. اور جو حکومتی ارباب اختیار ہیں ان سے میرا مطالبہ ہے کہ اس پروسیس کو، اس کی انویسٹیگیشن کو جو ہے یقینی بنایا جائے، اور جلد سے جلد جو ہے انصاف کے تقاضے پورے کرتے ہوئے یہ جو ملزمان ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے. اور اسٹیٹ بینک سے میرا مطالبہ یہ ہے کہ اسٹیٹ بینک اپنی جو ہے گائیڈ لائن کو مزید سخت کرے، اور اسٹیٹ بینک اپنی ریگولیشنز کو مزید انفورس کروائے، اور ایسے تمام بینکس اور خاص کر بینک الفلاح اس کا آڈٹ کیا جائے، اس کی پراپر انویسٹیگیشن کی جائے کہ اس طرح کے اور کتنے فراڈ وہاں پہ ہو چکے ہو، اور کتنے فیک اکاؤنٹس ابھی جاری ہیں، کیونکہ یہ فیک اکاؤنٹس پاکستان کی سیکیورٹی کے لیے بھی ایک تھریٹ ہیں. بالکل، بہت شکریہ ملک فرحان صاحب. جی بالکل، آپ نے ملک فرحان بابر صاحب کی باتیں سنی. ان کا یہی کہنا تھا کہ یہ بہت بڑا جو ہے وہ واردات کی ہے، انہوں نے بہت بڑا فراڈ کیا ہے، ان کے کلائنٹ کے ساتھ بہت بڑا فراڈ ہوا ہے، اور انہوں نے اپیل کی ہے اعلیٰ حکام سے کہ یہ جو فراڈ کرنے والے ہیں بینکنگ عملہ ہے، ان کے خلاف کارروائی کر کے جو اوورسیز پاکستانی ہیں اس کو انصاف دلایا جائے. تو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.